बड़े अच्छे शेर दे गए कि आप तो दो एक घूंट ही पी कर बहक गए, हमसे पूछो दरिया पी कर बैठे हैं। ये शेर कम से कम उन लोगों के लिए एक ताज़ियाना है जो वाकई दो एक घूंट ही पी कर बहक जाते हैं। इस मौके पर मुझे अपने दोस्त जनाब डॉक्टर सागर आज़मी जो अब इस दुनिया में नहीं हैं, उनका एक शेर याद आ रहा है कि साक़िया देख के देना ज़रा पैमाने में, साक़िया देख के देना ज़रा पैमाने में, चंद कम ज़र्फ़ चले आए हैं मैख़ाने में। मैं इस शेर को पढ़कर अपने प्यारे दोस्त डॉक्टर सागर आज़मी को ख़िराज अक़ीदत इस मुशायरे में पेश करता हूँ और अज़्म की तारीफ़ कर रहा हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छे और कीमती एहसासात और ख़यालात को गज़ल के पैकर में ढाला। पहला शेर ही ऐसा दे गए कि हर उम्र के शख्स ने उस शेर को पसंद कर लिया कि अमीरों के बदन कमरे की एसी काट देती है, गरीबी एक ही चादर में सर्दी काट देती है। आज़म साहब सीधे और शरीफ आदमी थे, वरना खफा हो गए होते तो शायद यूँ कहते कि ये लोग कैसे अचानक अमीर बन बैठे, ये सब थे भीख मेरे साथ मांगने वाले। बहरहाल लेकिन उन्होंने शराफत का सबूत दिया और अब सलीक़े से अपनी शायरी पेश की। अज़्म साहब ने मुशायरे में वाकई बड़ी ज़िंदगी पैदा की। सबसे ख़ास बात ये रही कि हर उम्र के लोगों ने, ख़वातीन ने भी एकसा तौर पर उनकी शायरी से लुत्फ़ लिया, शायद इसलिए कि शायरी में बड़ी सच्चाई थी। मैं मुशायरे में अक्सर कहता हूँ कि ज़िंदगी में सच बोलने की पाबंदी की जाए या न की जाए, मगर शायरी में सच बोलना ज़रूरी है, इसलिए कि हमारी ज़िंदगी मुख्तसर है, हमारी शायरी हमारे बाद भी बाकी रह सकती है, अगली नस्लें हम पर झूठ बोलने का इल्ज़ाम न लगाएं, इसलिए शायरी में सच बोलना ज़रूरी है। अज़्म साहब को मैं मुबारकबाद दे रहा हूँ और फिर माहौल को तब्दील कर रहा हूँ कि शराब शीशे में ढलती है, फूल खिलते हैं, चले भी आओ कि अब दोनों वक्त मिलते हैं। ज़ाहिर है किसी लायक और माकूल बासलाहियत शायरा के लिए ही इस तरह की तमहीद हो सकती है। मैं डॉक्टर सरवत साहिबा से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने कलाम से सामीन को नवाजें। डॉक्टर सरवत साहिबा। साहिबे सद्र की इजाज़त से, इससे पहले कि मैं जो नज़्म आज सुनाना चाहती हूँ सुनाऊँ, दो अशार, क्योंकि ख़वातीन की मुशायरे में ज़रूरत की बात हुई। बिन्ते हवा हूँ मैं, ये मेरा जुर्म है। बिन्ते हवा हूँ मैं, ये मेरा जुर्म है, और फिर शायरी तो कड़ा जुर्म है। बिन्ते हवा हूँ मैं, ये मेरा जुर्म है, और फिर शायरी तो कड़ा जुर्म है। मैं तमाशा नहीं अपना इजहार हूँ, मैं तमाशा नहीं अपना इजहार हूँ, सोच सकती हूँ सो लायक़ेदार हूँ। वाह। जानती हूँ मेरा बोलना जुर्म है, और फिर शायरी तो कड़ा जुर्म है। मेरे जज्बे रहें दिल के जिंदान में, मेरे जज्बे रहें दिल के जिंदान में, मेरी गुस्ताखियाँ आपकी शान में, आपका जिक्र भी तो बड़ा जुर्म है, और फिर शायरी तो कड़ा जुर्म है। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। बहुत मैं साहिब सद्र की इजाज़त से इस मजमे में एक नज़्म सुनाना चाहती हूँ, जिसके चंद हिस्से, ये नज़्म जिसका उन्वान ज़िंदगी के हिज्र में है, चंद खुतूत, ये बहुत तवील नज़्म है जिसमें से चंद खुतूत मैं आप सबकी खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। पहला ख़त। मुन्ने ने बातें सीख लीं, कदमों पे चलना आ गया। मुन्ने ने बातें सीख ली, कदमों पे चलना आ गया। कल लड़खड़ाया सहन में गिरने लगा तो यूं लगा, हाथों को फैलाए हुए मांगे तुम्हारे हाथ को, हाथों को फैलाए हुए मांगे तुम्हारे हाथ को। उंगली पकड़ के मैं चली तो मुझको रोना आ गया। होते जो तुम तो मैं भला मुन्ने को क्यों कर थामती, होते जो तुम तो मैं भला मुन्ने को क्यों कर थामती। कैसे मैं तेरी याद से मुन्ने की ख्वाहिश ढांपती। मैं जानती हूँ बच्चों को अपने बाप के हमराह जब देखे है वो,
میں جانتی ہوں دل میں کیا اور کس طرح سوچے ہے وہ. جب لوٹتے ہیں شام کو اپنے گھروں کو لوگ, سب اٹھتا ہے چولہوں سے دھواں, چھٹتے ہیں دن کے روگ, سب آتا ہے میرے پاس وہ اپنے سوالوں کو لیے. تم لوٹ کے کب آؤ گے اس کے جوابوں کو لیے. بہت اچھے, بہت خوب, واہ واہ واہ. آتا ہے میرے پاس وہ اپنے سوالوں کو لیے, تم لوٹ کے کب آؤ گے اس کے جوابوں کو لیے. اور خط ہے کہ اماں بہت بیمار ہے, جوڑوں میں پھر سے درد ہے. اماں بہت بیمار ہے, جوڑوں میں پھر سے درد ہے, آنکھوں میں امیدوں کی لو اب کے بہت ہی سرد ہے. دن رات تیرے ذکر ہیں جو مجھ سے کرتی جاتی ہے, بچپن تیرا صورت تیری بس مالا جپتی جاتی ہے. تو تھا دوائیں لیتی تھی اب ان سے بھی پرخاش ہے, تو تھا دوائیں لیتی تھی اب ان سے بھی پرخاش ہے. کہتی ہے جی کر کیا کروں, کیا ڈاکٹر کے پاس ہے. کل ڈاکیے سے لڑ پڑی, تم خط نہیں پہنچاتے ہو. بیٹا میرا چٹھی لکھے تم دھیان سے نہیں لاتے ہو. ملتا رہے کچھ حوصلہ یہ کام نہ روکا کرو, مجھ سے خفا ہو جائے گی خط تو ہمیں لکھا کرو. کیا کہنے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ایک خط مختصر بہت سنانا چاہوں گی کہ بچوں کو کپڑے مل گئے اماں کی چادر اچھی ہے. بچوں کو کپڑے مل گئے اماں کی چادر اچھی ہے. تم بن مگر کیا ہے یہ سب, یہ بات بھی تو سچی ہے. شیدا بھی گھر کو آ گیا کیسٹ تمہاری مل گئی. شیدا بھی گھر کو آ گیا کیسٹ تمہاری مل گئی. گھر بھر میں پھر آواز سے خوشبو تمہاری گھل گئی. واہ واہ واہ. لیکن لکھو جلدی کہ کیا بیمار ہو کمزور ہو. لیکن لکھو جلدی کہ کیا بیمار ہو کمزور ہو. گھر سے تو اتنا دور ہو, کھانا کہاں سے کھاتے ہو, گھر سے تو اتنا دور ہو. کہتا ہے شیدا بھابھی تم اب یاد اس کو کم کرو. کیا اچھا کہوں ایک بات میں دل میں اگر نہ تم کرو. کہتا ہے شیدا بھابھی تم اب یاد اس کو کم کرو. کیا کوئی دوجی مل گئی یا مجھ سے اب دل بھر گیا. کہتے تھے تیرے پیار میں لوٹا گیا میں مر گیا. اور آخری خط کہ رمضان آنے کو ہیں اور پھر عید میں کیا دیر ہے. رمضان آنے کو ہے اور پھر عید میں کیا دیر ہے. میرے لیے تو زندگی بس رات دن کا پھیر ہے. پچھلے برس بھی تم نہ تھے اب کے برس تو آؤ گے. پچھلے برس بھی تم نہ تھے اب کے برس تو آؤ گے. یا چاند راتوں کی جگہ آنسو کے رتھ بھجواؤ گے. پچھلے برس بھی تم نہ تھے اب کے برس تو آؤ گے. یا چاند راتوں کی جگہ آنسو کے رتھ بھجواؤ گے. تم آؤ گے تو دیکھنا ننھا بھی مسجد جائے گا. تم آؤ گے تو دیکھنا ننھا بھی مسجد جائے گا. بچوں کی طرح باپ کی ہمراہی پر اترائے گا. رنگوں میں تیرے رنگ کے آئینے سے مل لوں گی میں. رنگوں میں تیرے رنگ کے آئینے سے مل لوں گی میں. زندہ لگوں گی خود کو بھی کچھ دیر کو جی لوں گی میں. واہ. چوڑی میری آنچل میرا گجرا میرا کاجل میرا. کیا کہنے. چوڑی میری آنچل میرا گجرا میرا کاجل میرا. تم آؤ تو ہو جائے گا اس وقت کا پل پل میرا. بہت اچھے, بہت اچھے. مائک پر ابھی ڈاکٹر سروت صاحبہ اپنی نظم سے نواز رہی تھیں. خواتین کی گھریلو زندگی کے مسائل اور ان مسائل کے احساسات کی نفسیات کا بڑا خوبصورت تجزیہ یہ ان کا فن تھا. یہ ان کی نظم کیا تھی. عورت کے اندر کی جرأت, اس کا حوصلہ جو اس دنیا میں زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے اور مساوات کی زندگی جینے کے لیے ضروری ہے, اس حوصلے کی بڑی خوبصورت ترجمانی محترمہ ڈاکٹر سروت صاحبہ اپنی نظم میں کر رہی تھیں. میں ان کے اس حوصلے اور اس بے باک جرأت کے لیے کہ یہ بات 50 سال پہلے خواتین اپنی شاعری میں نہیں کہہ سکتی تھیں,
اب انہوں نے جس بے باکی کے ساتھ اپنے احساسات کو پیش کیا ہے، اس بے باکی کے لیے میں انہیں مبارکباد دے رہا ہوں۔ یہاں شاعری میں سچائی کو پھر ایک بار پیش کرنے کی کوشش کی گئی۔ بہت خوب ڈاکٹر صاحبہ، آپ کے اس کلام نے ہمارے مشاعرے کے حسن میں اضافہ کیا ہے۔